बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ शहजाद मिर्ज़ा। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल एक्सपोज न्यूज़। नाज़रीन, आज जो मैं वीडियो लेकर आया हूँ वो भी मईशत के बारे में और इकनॉमिक के बारे में है। आज इस हफ्ते वाले दिन मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आपको डॉलर्स के बारे में बताया था कि पाकिस्तान में डॉलर्स जो है ऊपर मार्केट में 250 से ऊपर और 250 और इससे ऊपर बिक रहा है। कल मीज़ान बैंक ने इस चीज़ की तस्दीक की, अपनी अनाउंसमेंट की है कि पाकिस्तान में ओपन मार्केट में डॉलर की कीमत 252 रुपये है। तो इस हकीकत से जो आपको बताई गई थी वो हकीकत आज साबित हुई है और बता दिया है। मीज़ान बैंक का ऑफिशियल जो ऐलान है उसमें उन्होंने बताया 252 का बिका है। तो नाज़रीन, इस वक्त जो पाकिस्तान की मैशत की सूरत हाल है, क्योंकि इस वक्त भी कुछ ज़राए और कुछ सोशल मीडिया पर ख़बरें चल रही हैं, डिजिटल जो जर्नलिस्ट हैं वो भी बता रहे हैं कि जो मैशत के बारे में जो वीलॉग बना रहे हैं उनको भी उनके ख़िलाफ़ भी सख्ती से निपटने का को प्रोग्राम हुकूमत बना रही है कि इनको सख्ती से निपटा जाए, क्योंकि ये मैशत आवाम को आगाह करके मज़ीद जो है आवाम जो है हुकूमत के ख़िलाफ़ आवाम को किया जा रहा है, जबकि ये एक हकीकत है। तो नाज़रीन, कुछ आपको बता दें, इस वक्त जो यूनिट बंद हो चुके हैं पहले वो बता देते हैं। टोटा यूनिट बंद हो चुका है, सुजुकी यूनिट बंद हो चुका है, फूड यूनिट बंद हो चुका है, फोर्ड वालों का यूनिट बंद हो चुका है, पोल्ट्री फीड यूनिट बंद हो गया है, टेक्सटाइल यूनिट बंद है, पावर लूम्स बंद हैं, फार्मास्यूटिकल यूनिट बंद हैं। तो नाज़रीन, ये तकरीबन काफ़ी हद तक जो है पाकिस्तान की मैशत की जो हड्डी थी, हड्डियों को इन्होंने तोड़ ताड़ के साइड पे रख दिया और उनको दफना दिया गया है, जिसकी वजह से मैशत जो है दफन हो चुकी है। तो नाज़रीन, इस वक्त जो इन्होंने दूसरा जो सोने पे सुहागा किया है, एक तो इन्होंने कराची एयरपोर्ट, लाहौर एयरपोर्ट और पेशावर एयरपोर्ट, ये तीनों एयरपोर्ट जो है 25 साल के लिए कतर को दे दिया है। कतर से इन्होंने पैसे ले लिए हैं, उसमें से भी इन्होंने किकबैक्स दिए हैं। तो नाज़रीन, इस तरीके से मैशत जो चला रहे हैं, पाकिस्तान को बेच के, पाकिस्तान के असासे बेच के मैशत को चलाने की कोशिश कर रहे हैं, नाकाम कोशिश कर रहे हैं। तो नाज़रीन, आज आपको बताएं कि 1971 में जब वाक़या सुकूत ढाका हुआ तो उस वक़्त जो थे ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब थे, यहिया ख़ान थे और दूसरे लोग थे। तो नाज़रीन, उस वक़्त भी जो है मुजीबुर रहमान जो थे इनके अवामी लीग के, उन्होंने 265 सीटें ली थी इन्होंने, और उनको हुक्मरानी का हक़ था कि वो अपनी हुकूमत बनाएं। मगर ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो और जो उस वक़्त के जो इसके हैंडलर थे ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के, उन्होंने उसको हुकूमत नहीं बनाने दी, बाकायदा उसको गद्दार कह के उसको कैद में डाल दिया गया। तो जिसके इवज़ जो है वो फिर सुकूत ढाका हुआ। तो वही सेम आज इस वक्त इमरान खान के साथ किया जा रहा है। खैर, इमरान खान तो पाकिस्तान नहीं तोड़ेंगे, मगर हालात ऐसा पैदा कर रहे हैं ये लोग। तो नाज़रीन, अब आपको बता दें, 1971 में पाकिस्तान से अलहदा होने वाला मुल्क मशरक़ी पाकिस्तान जिसे कहा जाता है, आज वो बांग्लादेश कहला रहा है, उसकी जो करेंसी है वो 1 टका जो है बांग्लादेश का पाकिस्तान के 2.5 रुपये के बराबर है, और उनका पाकिस्तान के 1 रुपया उनकी 46 पैसे के बराबर है। तो आप अंदाज़ा करें हमारी करेंसी कितनी लो हो चुकी है, मैशत की तबाह हो चुकी है। उसके अलावा वहाँ डॉलर की जो कीमत है इस वक्त 107 रुपये डॉलर है। 1 टका जो है उनका जो है 107 रुपये डॉलर है, वहाँ पर रेट जो है उनका। हमारे 226 रुपये से ऊपर है, ये सरकारी रेट बताया जा रहा है, मगर ओपन मार्केट में 250 से ऊपर बिक रहा है, जैसे स्टेट बैंक मीज़ान बैंक ने बताया। तो नाज़रीन, इसी तरीके से क्योंकि वहाँ पे मैशत क्यों तरक्की कर गई है, वो मुल्क तरक्की क्यों कर गया है, इसलिए कि ना तो वहाँ भट्टो जिंदा है, ना वहाँ शेर है, ना वहाँ कोई सहूलतकार है, ना हैंडलर्स है, ना वो ये कहते हैं कि हम मुल्क को मैली नज़र करने वाले कि हम आँख निकाल लेंगे। तो नाज़रीन, ऐसा वहाँ पे कोई गिदड़ भपकिया नहीं देते। वो अपने मुल्क के साथ मुखलिस हैं, जैसा भी उनका मुल्क है अपने मुल्क को उन्होंने बेहतर रखा हुआ है। वो इंटरफेरेंस नहीं करते, किसी भी सियासी मामलात में मुदाखलत नहीं करते, जिसके बायस वहाँ सियासतदान जो है मजबूत हैं। फ़ौज उनके कहने पे है, इसलिए कि वो मुल्क की सलामती के लिए रखी गई है। तो यहाँ पे इंटरफेरेंस है, क्योंकि ना वहाँ हाजी साहब है, ना वहाँ हाफिज़ साहब है, ना कोई वहाँ कोई और कोई सहूलतकार है। तो ना जब तक ये हाजी साहब और हाफिज़ साहब नहीं होंगे तो वो मुल्क भी बेहतर चलता जाएगा, जिससे वहाँ भी ये चीज़ें होगी, वो भी मुल्क की मैशत, पाकिस्तान की मैशत से बुरा हाल होगा। तो नाज़रीन, दूसरी जानिब ये कहा जाता है पाकिस्तान को श्रीलंका बनाया जा रहा है। तो नाज़रीन, श्रीलंका की जो डॉलर रेट है वहाँ 82 रुपये 83 पैसे रेट है। श्रीलंका में डॉलर का जो रेट है 82 रुपये 83 पैसे है, जिसकी ये मिसाल देते हैं पाकिस्तान को जी श्रीलंका बनाया है।
سری لنکا میں پھر بھی ڈالر ہے وہ کوئی کنٹرول میں ہے، ابھی تک کنٹرول میں ہے، مگر ہمارے یہاں پہ بے لگام گھوڑے کی طرح بھاگ رہا ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ ڈالر یہاں پہ اسمگل ہوتے باہر، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ یہاں پہ ڈالرز کی منڈی لگتی ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ کسی قسم کا کوئی یہاں پہ وہ احتساب کا عمل نہیں ہے، کیونکہ احتساب کا عمل انہوں نے ختم کر دیا ہے، احتسابی ادارے ختم کر دیے ہیں۔ ایک اینٹی کرپشن رہے گی، وہ بھی ذاتی استعمال کے لیے حکومت استعمال کرتی ہے، ادروائز اس کا بھی کوئی کام نہیں ہے۔ ابھی تک اینٹی کرپشن کی کوئی خاص جو ہے کارکردگی سامنے نہیں آئی۔ اسی طرح احتسابی ادارے جو ہیں انہوں نے 50 کروڑ تک کی رشوت ویسے ختم کر دی ہے کرپشن کو، کہ کرپشن نہیں ہے، 50 کروڑ کی کرپشن کو نہیں مانا جائے گا۔ تو ناظرین اس طریقے سے پاکستان کی کرنسی انتہائی نیچے گر چکی ہے، اور آپ کو بنگلہ دیش کی کرنسی کا بھی بتا دیا ہے، سری لنکا کی کرنسی جو ہمارے قریبی ممالک ہیں اس میں یہ حالت ہے، اور بھارت میں بھی تقریباً 70 یا 75 روپے کا ڈالر ہے۔ تو ناظرین اس طریقے سے تمام یونٹس بند ہو چکے ہیں، ہر قسم کا یونٹ بند ہو گیا ہوا ہے، اور آٹا جو ہے وہ کئی جگہوں پہ نایاب ہے، مل نہیں رہا۔ 2600 کا کوئی 2600 کہیں 2650 کا، کبھی کہیں 2700 روپے کا 20 کلو آٹا مل رہا ہے، اور کھلا آٹا جو ہے 90 120 130 90 سے لے کے 130 تک بک رہا ہے، کہیں 90 کبھی کہیں 100 کبھی کہیں 110 کہیں 120 کہیں 125 کہیں 130۔ تو ناظرین یہ صورتحال ہو گئی آٹے کی، اور بقیہ دیگر چیزیں جو آٹے کے ساتھ ساتھ بڑھتی ہیں، کیونکہ پہلے ایک میتھڈ تھا کہ جب ڈالر بڑھتا تھا یا پیٹرول بڑھتا تھا تو ہر چیز بڑھتی تھی۔ آج پیٹرول کی قیمت جو ہے $70 کے قریب آ چکی ہوئی ہے، مگر یہاں پہ آج بڑا احسان کیا ہے اس نے، اسحاق ڈار نے بڑا احسان کیا، اور حکومت اپنے آپ کو احسان سمجھتی ہے عوام کے اوپر کہ جی ہم نے قیمتیں مستحکم رکھی ہیں، نہ بڑھانے کا فیصلہ۔ یہ بھی ایک احمقانہ فیصلہ ہے ان کا۔ اس وقت دنیا میں پیٹرول کی قیمت تیزی سے نیچے آ رہی ہیں، پیٹرولیم کی مصنوعات کی تمام مصنوعات کی قیمتیں نیچے آ رہی ہیں، مگر پاکستان میں پیٹرول کی مصنوعات میں وہیں 220 پہ انہوں نے 215 روپے رکھا ہوا ہے، جب کہ وہ اگر 100 روپے بھی دیں اس وقت، یا 110 روپے بھی دیں، 100 یا 110 بھی دیں، تب بھی حکومت کو کافی ساری اس میں جو ہے بچت ہے۔ مگر یہ اس کو کیونکہ عوام پہ جتنا بوجھ ڈالا ہوا ہے انہوں نے، ہر طریقے سے بوجھ ڈالا ہوا، آٹے کا بوجھ ڈال دیا، پیٹرول کا بوجھ ڈالا ہوا ہے، ہر قسم کا انہوں نے بوجھ ڈالا ہوا ہے، اور عوام کو بھوکا مارنے میں لگے ہوئے ہیں۔ اور یہ نفسیاتی امپورٹڈ وزیر اعظم جو ہے، اس نے کہا تھا جی یہ خواہش نہیں ہے، مجبوری ہے عوام پہ بوجھ ڈالنا، مہنگائی کا بوجھ ڈالنا۔ یہ وہ ڈاکو ہیں، یہ وہ چور ہیں، وہ ڈاکو لٹیرے ہیں جنہوں نے ملک کو لوٹا ہے، پیسہ لوٹ کر لے گئے، یہاں پہ اپنے محلات بنائے، ان کے بچے جو اربپتی بنے، اور یہاں عوام کے جو بچوں کو انہوں نے بھوکا مار دیا، جن کے لیے پیسے آتے تھے ان کو دیے نہیں۔ اسی طرح انہوں نے جو خیمے بھی آئے تھے وہ مولانا فضل الرحمان نے اپنے لیے رکھ لے، اور ایک پروگرام کے اندر ان کو بچھایا خیموں کو، جو کہ اسلاف زدگان کے لیے آئے تھے۔ تو یہ ان کی حالت ہے، ان کی گراوٹ کی حالت ہے، ان کی سوچ ہے، ان کی جو محبت ہے عوام کے ساتھ وہ واضح نظر آتی ہے، آپ دیکھ بھی سکتے ہیں، واضح نظر آتی ہے۔ مولانا فضل الرحمان جو اپنے آپ کو دین کا علماء کہتا ہے، تو عالم کا یہ حالت ہے کہ اسلاف زدگان کے لیے آنے والے خیموں کو اس نے خود استعمال کیا، اپنی ذاتی استعمال کے لیے رکھا ہے، جبکہ وہ عوام کے لیے آئے تھے۔ ناظرین ویڈیو اچھی لگے شیئر کریں، لائک کریں، ہمارا چینل سبسکرائب کریں، شکریہ۔